بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون صدق اللہ العظیم۔ اللہ ذوالجلال کی حمد و ثنا اور سرور گرامی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات طیب پر درود و سلام عرض کرنے کے بعد اللہ رب العزت کا بہت بڑا فضل و کرم ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں ہماری زندگیوں میں، ہماری صحت میں دوبارہ رمضان المبارک کی یہ دولت عطا فرمائی ہے۔ اللہ کے اس فضل پر جتنا بھی شکر بجا لایا جائے کم ہے، تھوڑا ہے۔ یہ وہ پیارا مہینہ جس کے روزے اللہ رب العزت نے ہم پر فرض کیے ہیں، ایسا عمل ہے اس مہینے کے اندر جو بڑی فضیلت والا، بڑی شان والا، بڑی عظمت والا ہے۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک دن پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، عرض کی دلنی علی عمل یدخلنی الجنہ، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کسی ایسے عمل کی رہنمائی فرما دیں جو عمل مجھے جنت میں پہنچا دے، جس عمل کے ذریعے میں جنت میں داخل ہو جاؤں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علیک بالصوم، پھر کثرت سے روزے رکھا کرو۔ صحابی کہتے ہیں، ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ خود بیان فرماتے ہیں، پھر کچھ عرصہ ٹھہر کے میں پھر آیا اور میں نے عرض کی سرور گرامی علیہ السلام کوئی اعمال میں سے بہتر افضل ترین عمل بتا دیجئے جس عمل پر اللہ رب العزت مجھے جنت عطا فرما دے۔ یہ خیال کیا کہ پہلے روزے بتائے ہیں، اب سوال پر شاید کچھ اور عمل مل جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر وہی جواب دیا، فرمایا علیک بالصوم فإنہ لا مثل لہ فإنہ لا عدل لہ، فرمایا روزے رکھنے یہ لازم کر لے، اس کے برابر کوئی اور عمل ہے ہی نہیں، اس کی مثل، اس کے برابر کوئی عمل نہیں۔ اللہ اکبر۔ میرے بھائیو، ایسا عمل جو جنت کی ضمانت ہو اور جس عمل کو
प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अस्सौम जुन्नतुन, जहन्नम के लिए जहन्नम के सामने ढाल बन जाए, जहन्नम से बचाने वाला, जन्नत में पहुंचाने वाला अमल रोजा। अल्लाहु अकबर। सही मुस्लिम की एक दूसरी हदीस समाप्त कीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन सहाबा से पूछा, मेरे सहाबियों, आज तुम में से रोजे की हालत में कौन है? नफली रोजा। रोजा किसने रखा है? हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाने लगे, प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रोजा मैंने रखा है। अल्लाहु अकबर। फिर आपने दूसरा सवाल किया, कौन है वो मुसलमान जो आज किसी मुसलमान की नमाज जनाजा में शरीक हुआ हो? अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु कहने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ने मुझे ये फजल अता फरमाया है कि मैंने आज एक मुसलमान का नमाज जनाजा भी पढ़ा है। फिर सवाल किया, कौन है वो मुसलमान जिसने आज अल्लाह को राजी करने के लिए किसी मुसलमान भाई की तीमारदारी की हो, बीमार पुरसी की हो? मुसलमान के मुसलमान पर हक है ना। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु फिर जवाब देते हैं, सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ने मुझे तौफीक दी है, आज मैंने एक मुसलमान की तीमारदारी भी की है। चौथा सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अय्युकुम मन अतामा मिस्कीनन, तुम में से कौन है जिसने आज किसी मिस्कीन को रोटी खिलाई हो, खाना खिलाया हो? अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाने लगे, प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने आज मिस्कीन को रोटी भी खिलाई। अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु, तेरा कहना ही क्या। जब भी कभी कोई ऐसी बात होती थी, अबू बकर हमेशा पहले नंबर पर होते थे। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुन लो, मज्तमाअना फी इम्राइन कत्तु इल्ला दखलल जन्नह, जिस आदमी में ये खूबियां इकट्ठी हो जाएं, वो आदमी जन्नती होता है, वो जन्नत में चला जाता है। मज्तमाअना फी इम्राइन, किसी आदमी में ये खूबियां इकट्ठी हो जाएं, इल्ला दखलल जन्नह, वो आदमी जन्नत में दाखिल हो जाता है। अब आप अंदाजा लगाएं, मिस्कीन को खाना खिलाना, बीमार पुरसी करना, किसी की नमाज जनाजा में शिरकत करना, ये सारे हुकूकुल इबाद से मुतल्लिक है। और रोजा रखना, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की इबादत, अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुकूक से है। हुकूकुल्लाह भी और हुकूकुल इबाद भी। हुकूकुल्लाह में सबसे बेहतर रोजा, फरमाया जो आदमी ये खूबियां अपने अंदर पैदा कर लेता है, जिस आदमी के अंदर ये खूबियां पैदा हो जाती हैं कि वो हुकूकुल्लाह का भी लिहाज रखता है, हुकूकुल इबाद का भी लिहाज रखता है, दाखिलल जन्नह, वो आदमी जन्नती है। ऐसा अमल जो महीना भर हमें, जिसमें इस अमल को दोहराने का अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हुक्म दिया है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु, तुम पर उस महीने के रोजे फर्ज किए गए, जिसके एक रोजे की इतनी शान, महीना भर उसके रोजे रखने फर्ज। मेरे भाइयों, ऐसा अमल है, अगरचे इंसान जितने भी आमाल करता है अल्लाह के लिए करता है, नमाज पढ़ता है अल्लाह के लिए, हज उम्रा करता है अल्लाह के लिए, सदका खैरात करता है अल्लाह को राजी करने के लिए, मगर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आमाल में से किसी अमल की निस्बत अपनी तरफ नहीं की। ये ऐसा अमल है, रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, अस्सौमु ली, ये बंदा महज मेरे लिए काम करता है। इसका अजर कितना है, इसका सवाब कितना है, इस अमल का अजर कितना है, सवाब कितना है। बड़े अमाल हैं, 1 से 10 गुना तक होते हैं, 1 से 25 गुना तक होते हैं, 1 से 27 गुना तक होते हैं, 1 से 70 गुना तक होते हैं, मगर ये अमल ऐसा है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं, अना अज्जी बिही, इसका बदला भी मैं ही दूंगा, मेरे सिवा किसी को पता ही नहीं। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें महीना अता फरमाया।
जिस महीने में ये किया जाने वाला अमल, रोजे का अमल जो दोहराया जाता है, जन्नत की जमानत, जहन्नम से महफूज और अल्लाह रब्बुल इज्जत के कुर्ब का जरिया बनने वाला ऐसा अमल, जिस अमल को अल्लाह ने अपनी जात की तरफ मंसूब किया, अस्सौमु ली व अना अजज़ी बिही, मैं इतना बदला दूंगा कि मेरे फरिश्तों तुम्हें भी इसका पता नहीं है, उसका बदला मुझे ही पता है, या मेरे बंदे को पता चलेगा ही ना यल्का रब्बहू, जब रब्बुल आलमीन की मुलाकात करेगा तो उस वक्त पता चलेगा कि इस रोजे का बदला कितना। अल्लाह हमें ऐसा ही रोजेदार बना ले जिस रोजेदार के लिए ये सारी मुबारकें हदीस में वारद हुई हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें ऐसा रोजा रखने की तौफीक अता फरमाए जो हमें जहन्नम की आग से महफूज कर ले, ऐसा रोजा रखने की सआदत बख्शे जो अल्लाह हमें जन्नत में जाने का सबब बना दे, अल्लाह राजी हो जाए, अल्लाह के कुर्ब का जरिया, अल्लाह की मोहब्बत का जरिया बन जाए। भाइयों, ये ऐसा अमल रोजे वाला, सारे ही अमाल बड़े अच्छे हैं, लेकिन इसके अंदर ये खूबी क्यों, ये तमाम अमाल से अनोखा अमल क्यों बन गया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस अमल को अपनी जात की तरफ मंसूब किया है कि ये मेरा है, मेरे लिए है, इसका बदला भी मुझे पता है, इसका बदला भी मैं ही दूंगा, किसी को इल्म नहीं। इतना अनोखापन, इतना इम्तियाज, इतनी शान, इतनी रिफत, अल्लाह अकबर, कैसे इसको हासिल हो गई? गौर करो मेरे भाइयों, ये अमल अजीब अमल है। जितने भी काम हैं, जितने भी नेकी के काम हैं, उन सब में कुछ ना कुछ करना होता है। रोजा ऐसा अमल है कि इसमें कुछ करना नहीं होता, बल्कि छोड़ना होता है। भाई, नमाज बहुत प्यारा अमल है, कोई शुबा नहीं, लेकिन उसमें फातिहा पढ़नी पड़ेगी। ला सलात लिमन लम यक़रा बिफातिहतिल किताब, नमाज में फातिहा नहीं पढ़ता नमाज नहीं। रुकू में तस्बीहात पढ़नी होगी, रुकू करना होगा, सजदे के लिए झुकना पड़ेगा, अत्तहियात पढ़ना पड़ेगा, तशहुद के कलिमात दोहराने पड़ेंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हुक्म दिया है, उस हुक्म के मुताबिक वो काम सारे रूटीन वर्क करने पड़ेंगे। हज का काम है, वहां भी तलबिया पढ़ना पड़ेगा, एहराम पहनना पड़ेगा, चल के जाना पड़ेगा, बैतुल्लाह का तवाफ करना पड़ेगा, सफा मरवा की साई करनी पड़ेगी, मिना अरफात के अंदर जाना होगा, रमिये जमार करना होगा, सारे अमल दोहराने होंगे। ज़कात है, सदका खैरात है, उसमें भी आदमी अपनी जेब से खर्च करता है, कमाता है, अपनी कमाई करके हलाल के पैसे अल्लाह को राजी करने के लिए दूसरों पर खर्च करने होते हैं। लेकिन रोजा, इसमें एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं करना। जो तुम्हारे 5 नमाजें फर्ज हैं वही 5 पढ़ो, जो उनके औकात हैं उन्हीं औकात पर पढ़ो। सिर्फ क्या है, जो चीजें रोजे के मुनाफी हैं उनको छोड़ दो, रोजे की मुनाफी चीजों को तर्क कर दो, ये रोजा है। कुछ करना नहीं, कुछ पढ़ना नहीं। गौर करना मेरे साथ, ताकि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें यह समझ दे दे कि रोजे का मकसद क्या है। रोजे में कोई अमल करना नहीं। भाई, कुरान पाक की तिलावत बड़ा अच्छा अमल है, लेकिन एक आदमी सारा दिन रोजे के साथ कुरान पाक की तिलावत नहीं करता, रोजे में तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा ना। नमाज तरावी बहुत फजीलत वाली है। कोई आदमी नमाज तरावी पढ़े बगैर रोजा रखे 100% सही है, कोई शक नहीं। सहरी खाने की बड़ी बरकत है, पिछले जुमे में अर्ज किया था। लेकिन अगर कोई आदमी सहरी ना खाए, नियत कर ले, रोजा सही है। कुछ पढ़ना नहीं, कुछ करना नहीं, सिर्फ अपने ऊपर एक पाबंदी आयद करने का नाम रोजा है। अपने ऊपर एक पाबंदी आयद करने का नाम रोजा है। इमसाकुन अनिल मुफत्तिरात, रोजे को तोड़ने वाली चीजों से अलग हो जाए, उनका इस्तेमाल ना करे, अपने आप पर जब्त कर ले,
अपनी ख्वाहिश को ज़ब्त कर ले, अपनी चाहत को ज़ब्त कर ले, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक अपने आप को रोक ले। ये रोक लेना अल्लाह को इतना पसंद है कि ये मेरे हुक्म के ताबे हो गया, इसका जी भी चाहता है, इसकी जरूरत भी है, लेकिन इसके बावजूद इसको तर्क करता है, मैं इस पर राजी हो जाता। ये तर्क, बुराई को तर्क कर देना, जिन चीजों से रब ने रोका है उनको छोड़ देना, बड़ी अजीम इबादत है। हम क्या करते हैं? रोजा रखते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत तौफीक देता है, नेकियां करते हैं, नेकियों की तरफ शौक बढ़ता है, कुरान पाक की तिलावत पहले से ज्यादा होती है, नफल और नवाफल पहले से ज्यादा होते हैं, सदका खैरात पहले से ज्यादा होता है, बड़ी अच्छी चीजें हैं, अल्लाह करने की तौफीक अता फरमाए। लेकिन जिन चीजों से रब ने रोका है, जो चीजें अल्लाह ने मना की हैं, मैं देखूं कि मैं उनसे कितना रुकता हूं, आप देखें उनसे कितना रुकते हैं, यहां आके रोजे का फर्क समझ आ जाएगा। क्या वजह है? जब एक रोजा रखने से अल्लाह रब्बुल इज्जत राजी होता है, नफली रोजे से राजी होता है, हम 30 या 29 रोजे रख जाते हैं और जिंदगी में कई बार रखे, हमारे अंदर फर्क नहीं आता। सबब क्या है? हमने इसके मफहूम को समझा ही नहीं। रोजे का मफहूम यह है, रोजे का मतलब यह है कि अपने आप के अंदर जबत पैदा करो, कंट्रोल पैदा करो, जिन चीजों को रब ने रोक दिया है उनके करीब ना जाओ। ये मश्क महीना पर कर लो, ये ट्रेनिंग, ये वर्कशॉप का अमल महीना भर कर लो, अल्लाह रब्बुल इज्जत तुम्हारे अंदर गुनाहों से बचने की ये कुव्वत पैदा फरमा दे। ये है रोजा और यही है तकवा, जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया मैंने इसलिए फर्ज किया है लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम्हारे अंदर तकवा पैदा हो जाए, तुम मुत्तकी बन जाओ। हम करने वाले कामों की तरफ तवज्जो ज्यादा देते हैं। अल्लाह कबूल फरमाए, अल्लाह रब्बुल इज्जत तौफीक दे, कबूल फरमाए, बड़ी अच्छी बात है। मगर जिन चीजों को छोड़ने का हुक्म है उनको छोड़ने के लिए तैयार नहीं होते। यही वो वजह है कि रोजे के सही समरात और रोजे के सही फवायद वो हमें नसीब नहीं होते। रोजे का पैगाम क्या है? रोजा क्या है? तर्क का नाम है, चीजों के तर्क करने का नाम है, खाने को तर्क करने का नाम है, पीने को छोड़ने का नाम है, बीवी बच्चों से अपनी शहवत और अपने ख्याल इज़्दिवाजी जिंदगी उससे कट जाने का नाम है। और करने के मुकाबले में, अमल करने के मुकाबले में गुनाहों का तर्क करना रब को ज्यादा प्यारा लगता है, रब को ज्यादा प्यारा लगता है। भाई करने की तो हद ही नहीं, करने की तो हद ही नहीं। आप नफल पढ़ते जाएं, जितना जी चाहे पढ़ते जाएं, आप अल्लाह का जिक्र करते जाएं, जितना जी चाहे करते जाएं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाद मौकों पर जब नेकियों का अजर सवाब बयान फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस पर इतना अजर सवाब देते हैं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनकर सहाबा के दिल में शौक पैदा होता है। फरमाया अगर अल्लाह इतने अमल पर इतना अजर देता है फिर तो हम ये अमल बहुत ज्यादा करेंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं तो क्या रब के खजाने सवाब से कम पड़ जाएंगे? करो, किस्मत आजमाओ, इसकी तो हद ही नहीं। इसीलिए शरीयत का फलसफा ये है, शरीयत का खुलासा ये है। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इज़ा अमरतुकुम बिशैइन, इज़ा अमरतुकुम बिशैइन फातू मिन्हु मस्ततातुम व इज़ा नहीतुकुम अन शैइन फस्तहू। जब मैं तुम्हें कुछ करने का हुक्म दूं, जब मैं तुम्हें करने का हुक्म दूं, इज़ा अमरतुकुम बिशैइन, जब मैं किसी काम के करने का हुक्म दूं, क्या करो? फातू मिन्हु मस्ततातुम, जितना हो पाता है कर लो, जितनी ताकत है कर लो। लेकिन वह इज़ा नहैतुकुम अन शैइन, जब मैं किसी चीज से रोक दूं, फंतहू, उससे अलग हो जाओ, वहां कोई गुंजाइश बाकी नहीं। करने के बारे में जितना हो सके कर लो, छोड़ने के बारे में अगर मैंने कह दिया है कि इसको तर्क करो, एक लम्हे के लिए भी गुंजाइश नहीं, उससे अलग हो जाओ।
یہ شریعت ہے، یہ دین ہے۔ ہماری عادت کیا ہے؟ ہم گناہوں کی دلدل سے نکلتے نہیں، گناہوں کو چھوڑنا ہمارے لیے مشکل اور بھاری ہوتا ہے، اور نیکیاں کرنے کا ہمارے اندر شوق پیدا ہوتا ہے۔ میرے بھائیوں، یہی وہ وجہ ہے کہ نہ نیکیوں کی صحیح تاثیر ہمیں نصیب ہوتی ہے، نہ نیکیوں کا وہ نور حاصل ہوتا ہے، نہ ان نیکیوں کے وہ ثمرات ہمیں حاصل ہوتے ہیں جو حقیقت میں ہونے چاہیے۔ سبب یہ ہے کہ ایک طرف ہمارے اندر وہ گناہوں کی گندگی بدستور موجود ہوتی ہے۔ ایک دن پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، آپ نے فرمایا من یاخذ عنی ہؤلاء الکلمات، یہ میں کچھ نعمتیں تقسیم کرنے لگا ہوں، کچھ کلمات کہنے لگا ہوں۔ کون ہے خوش قسمت جو عمل کرنے کے لیے مجھ سے یہ لے لے، مجھ سے یہ سیکھ لے، لیعمل بہن، تاکہ ان کے مطابق عمل کرے، او یعلم من یعمل بہن، یا کلمات کسی ایسے آدمی تک پہنچا دے، کسی ایسے آدمی کو سمجھا دے جو اس کے اوپر عمل کر لے، کیونکہ بات تو اصل عمل کی ہے۔ عمل نہیں تو محض سننے سنانے سے کچھ فائدہ نہیں۔ عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری۔ من یعمل بہن، ان کلمات پر کون عمل کرے گا؟ او یعلم من یعمل بہن، یا کسی ایسے کو سکھا دے جو ان کلمات کے اوپر عمل کر لے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگے انا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سرور گرامی علیہ السلام، میں حاضر ہوں، عہد کرتا ہوں، جو سیکھوں گا عمل کروں گا۔ کاش کہ اللہ یہ ہمارے اندر بھی جذبہ پیدا فرما، بلکہ حق تو یہ ہے کہ یہ حدیث اسی وقت سنائی جائے، یہ حدیث اسی آدمی کو سنائی جائے جو آدمی عمل کرنے کا عہد کرے، یا اس کو محفوظ کر کے کسی ایسے آدمی تک پہنچانے کا عہد کرے جو ان پر عمل کرے۔ کیوں؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنانے سے پہلے یہ عہد لیا ہے۔ اللہ ہمیں توفیق دے۔ فرمایا اتق المحارم تکن عابد الناس۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح محبت سے میرا ہاتھ پکڑ لیا، میری انگلیوں کے اوپر وہ کلمے گن کے بتائے۔ اللہ اکبر۔ آپ نے محبت سے ابو ہریرہ کی انگلیوں پر یہ 5 باتیں، یہ 5 چیزیں گن کے بتائیں۔ فرمایا اتق المحارم تکن عابد الناس، جو چیزیں اللہ نے حرام کی ہیں ان سے بچ جا، ان سے دوری اختیار کر لے، سب سے زیادہ عبادت گزاروں میں تیرا شمار ہوگا۔ عبادت تسبیح پھیرنے کا نام، چلا کشی کا نام، عبادت میں جتے رہنے کا نام، اپنے آپ کو مشکل میں ڈالنے کا نام نہیں ہے۔ یہ تو یہودی بڑے کرتے تھے، عیسائیوں نے بڑی کی ہیں ایسی باتیں، ہندوؤں نے کی ہیں، جوگی بدھ مت کے لوگوں نے کی ہیں۔ بدھ کی اپنی زندگی بڑی مشکل کی اور کٹھن اس نے گزاری ہے۔ یہ عبادتیں نہیں ہیں کہ کوئی آدمی اپنے آپ کو دکھوں میں ڈال لے، تکلیفوں میں جوت لے، کسی عمل میں ایسا جوتے کہ جانور کی طرح جتا رہے۔ اس چیز کا نام عبادت نہیں ہے۔ اتق المحارم، جو چیزیں رب نے حرام کر دی ہیں ان سے بچو۔ تکن اعبد الناس، لوگوں میں سب سے زیادہ عبادت گزاروں میں تیرا شمار ہوگا۔ اللہ اکبر۔ عبادت کی روح، عبادت کی روح، اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے بچنا، جن چیزوں کو رب نے حرام کیا ہے ان سے دور ہو جانا۔ فرمایا تکن عابد الناس، سب سے زیادہ عبادت گزار بن جائے گا۔ دوسری چیز، اللہ اکبر، ورض بما قسم اللہ لک، ورض بما قسم اللہ لک تکن اغنى الناس، جو رب نے تیرے لیے تقسیم کر دیا ہے، جو رب نے تیرے مقدر میں لکھ چھوڑا ہے، اس پر راضی ہو جا۔ اور ملنا تو وہی ہے جو رب نے لکھ دیا ہے، ہونا تو وہی ہے جو رب نے لکھ دیا ہے۔ شکوے کر، شکایت کر، راضی ہو، خوش ہو،
ہر حال میں وہی ہوگا جو رب نے چاہا ہے. اللہ کا فیصلہ، اللہ کی تقدیر غالب ہے. پھر راضی کیوں نہیں ہوتا؟ منہ کیوں بسوڑتا ہے؟ تنگ دل کیوں ہوتا ہے؟ کیوں اپنے آپ کو کٹھن میں ڈالتے ہو؟ اٹینشنیں کیوں بڑھتی ہیں؟ پرابلم کیوں پیدا ہوتے ہیں؟ جب رب نے تیرے مقدر میں تھوڑا لکھا ہے تو اس پر تھوڑے پر کفایت کر. رب نے تیرے مقدر میں یہ نعمت لکھی ہے، اس کا شکر ادا کر. فرمایا وَرْضَ بِمَا قَسَمَ اللَّهُ لَكَ تَكُنْ أَغْنَى النَّاسِ. جو اللہ نے تیرے لیے تقسیم کر دیا ہے، تیرے مقدر میں لکھ چھوڑا ہے، اس پر تو راضی ہو جا. اللہ کی تقدیر پر راضی ہونا تو سیکھ لے. تَكُنْ أَغْنَى النَّاسِ، تو دل میں سب سے زیادہ غنی ہوگا. اغنى الناس، تمام لوگوں سے زیادہ غنی تو ہوگا. حالانکہ ہونا بھی بھائی وہی ہے جو اللہ نے مقدر میں لکھ چھوڑا ہے. صرف بندہ اس پر، اللہ کے فیصلوں پر راضی ہو جائے، اللہ کے فیصلوں پر راضی ہو جائے. عدل فی قضاؤک، اے رب العالمین جو تم میرے بارے میں فیصلہ کیا ہے عدل ہے، انصاف ہے، میں راضی ہوں. تیسری بات فرمایا وَأَحْسِنْ إِلَىٰ جَارِكَ تَكُنْ مُؤْمِنًا. اپنے پڑوسی سے حسن سلوک کر. پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کر. ایمان کی دولت نصیب ہو جائے گی، دل میں ایمان آ جائے گا. چوتھی چیز وَأَحِبَّ لِلنَّاسِ مَا تُحِبُّ لِنَفْسِكَ. لوگوں کے لیے بھی وہ پسند کر جو تو اپنے لیے پسند کرتا ہے. تو چاہتا ہے لوگ میری عزت کریں، دوسروں کی بھی عزت کر. تو چاہتا ہے میں کسی کو دھوکا، میرے ساتھ کوئی دھوکا نہ کرے، تو بھی کسی کو دھوکا نہ دے. تو چاہتا ہے میرا ملازم میرے ساتھ سچ بولے، تو بھی اپنے زبان کو سچ کا عادی بنا. تو چاہتا ہے کہ لوگ مجھے کھرا مال دیں، تیرا عمل یہ ہو کہ میں لوگوں کے ساتھ فراڈ اور دھوکا کروں. نہیں، فرمایا وَأَحِبَّ لِلنَّاسِ مَا تُحِبُّ لِنَفْسِكَ. جو اپنی ذات کے لیے پسند کرتا ہے وہی معیار دوسرے کے لیے پسند کر. تکن مسلمن، صحیح مسلمان بن جائے گا، صحیح مسلمان بن جائے گا. اور پانچویں چیز سرکار نے فرمائی وَلَا تُكْسِرُ الضِّحْكَ. یہ مجلسوں میں بیٹھ کے کثرت سے ہنسنا جو آج کل ہمارا مشغلہ بنا ہوا ہے، فرمایا کثرت سے ہنسا نہ کرو. فَإِنَّ كَثْرَةَ الضِّحْكِ تُمِيتُ الْقَلْبَ. یہ کثرت سے ہنسنا دل کو مردہ بنا دیتا ہے، اس سے دل مر جاتا ہے، مردار ہو جاتا ہے. کثرت ضحک، یہ جہاں بیٹھا ہنسی مذاق اور اپنی گپوں میں بیٹھے ہوئے لطیفے سناتے ہوئے لٹو پٹو ہوتا ہے، سمجھتا ہے میں بڑا خوش ہوں. یہ خوشی ظاہری خوشی اندر اندھیرا کرنے والی ہے، دل کو مردہ کرنے والی ہے. فرمایا وَلَا تُكْسِرُ الضِّحْكَ، کثرت سے ہنسا نہ کرو. فَإِنَّ كَثْرَةَ الضِّحْكِ تُمِيتُ الْقَلْبَ. یہ کثرت سے ہنسنا دل کو مردہ کر دیتا ہے. میرے بھائیوں، اس میں پہلی چیز اتق المحارم، اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے بچو. جو اللہ نے حرام کیا ہے اس سے توبہ کرو. تکن عابد الناس، پھر عبادت کا حق ادا ہوگا. اگر آپ کام تو کرتے جا رہے ہیں، نیکیوں کی طرف تو شوق ہے، لیکن گناہوں کی نفرت نہیں، گناہوں کو ترک نہیں کرتے، عبادت نہیں ہے، عادت ہے. عبادت نہیں ہے، عادت ہے. اس کے اثرات رب دے دے وگرنہ اس کا فائدہ نہیں ہوتا، اس کا فائدہ نہیں ہوتا. دیکھو نا، دنیا کی مثال ہے، کسی آدمی نے میلے کچیلے کپڑے پہنے ہوں، گندے کپڑے پہنے ہوں، اور وہ قیمتی پرفیوم استعمال کرے، منہ گندا ہو، خوشبو ملے. دیکھنے والے بھی کہتے ہیں وہ پہلے منہ تو دھو لے، اور پرفیوم لگانا ہے تو یہ میلے کپڑے تو اتار دے. تم اپنا چند ٹکوں کا پرفیوم گندے کپڑے پر لگانے کے لیے تیار نہیں، رب اپنی محبت کا نور گندے آدمی کو کیسے عطا کرتے. دیکھنا چاہیے
सामने बैठा फिल्म भी देख रहा है, रोजेदार भी है, दुकान पे बैठा झूठ और मक्कारी भी कर रहा है, रोजेदार भी है, झूठ भी बोल रहा है, गीबत भी कर रहा है, चुगली भी कर रहा है, वो एक फरमाबरदारी के साथ 20 नाफरमानियां। एक आदमी शुगर का मरीज हो, वो एक तरफ तो शुगर की गोली खा ले, दूसरी तरफ जाए और अच्छी तरह खूब पेट भर के हलवा खा ले, मठाई खा ले, हलवाई की दुकान पर जाए, सारी किस्में चेक करते हुए खाता जाए, दवाई बेचारी क्या करेगी? दवाई का असर कैसे होगा? बेहनी ही इसी तरह है। अगर गुनाहों की नफरत नहीं, अगर इस गंदगी से निकलना नहीं, तो नेकी की तासीर मेरे भाइयों हासिल नहीं होती। जबकि रोजे का अमल हमें ये एक ट्रेनिंग है, एक वर्कशॉप है, एक ऐसा अमल है, इस अमल के जरिए हमारे अंदर एक कुव्वत पैदा करनी है, एक फिक्र पैदा करनी है कि हम गुनाहों की नफरत अपने दिल में पैदा करें और गुनाहों को तर्क करने के लिए अल्लाह से अहद करें। इसीलिए प्यारे हबीब हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिदा हो अबी व उम्मी, वो ऐलान फरमाते हैं, मल्लम यदा कौल अज़्ज़ूरी वल अमल बिही फलैसा लिल्लाहि हाजतुन फी अन यदा तआमहु व शराबा। जो आदमी रोजा रखकर झूठ बोलने से बाज नहीं आता, गीबत करने से बाज नहीं आता, उस झूठ के मुतल्लिक अमल अपनी जिंदगी से निकालता नहीं है, मल्लम यदा कौल अज़्ज़ूरी वल अमल बिही, जो झूठी बात और उसके मुताबिक अमाल वो तर्क नहीं करता, फलैसा लिल्लाहि हाजतुन फी अन यदा तआमहु व शराबा, रब्बुल आलमीन को उसका मुंह बांधने का कोई मकसूद नहीं कि वो खाना छोड़ दे, वो पीना छोड़ दे, उसके रोजे का कोई एतबार नहीं। तो रोजे का मफहूम क्या है? रोजे का मफहूम क्या है? अपने अंदर एक ऐसी कुव्वत पैदा कर लेना, एक ऐसी ताकत पैदा कर लेना, एक ऐसी एनर्जी अपने अंदर जमा कर लेना, साल भर आपको काम आए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की जब मासियत का काम हो, अल्लाह की नाफरमानी का काम हो, जैसे आजकल आप वुजू करते हुए पानी हलक के करीब जाए फौरन थूक देते हो, अंदर नहीं ले जाने देते, कोई खाने की चीज आए फौरी मसला पूछते हो, हजरत मैंने गलती से यूं किया था, मेरा रोजा तो नहीं टूटा। मेरे भाई, ये एनर्जी अपने अंदर कायम कर लो, जमा कर लो, यही वो तकवा है। अल्लाहु अकबर, यही वो दौलत है जो रोजा आपको देना चाहता है, यही वो गर्दो गायब है। और अगर गुनाहों की नफरत नहीं, तो फिर ऐसा ही है ना कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की हलाल करदा चीजों को छोड़ के वो अपने अंदर कुछ पैदा करना चाहे और हराम का इर्तिकाब करता रहे। ना भाई, जिस तरह आजकल साइंसी दौर में बात समझनी बड़ी आसान है, मोबाइल की बैटरी खत्म हो जाती है तो हम कुछ देर के लिए चार्जिंग पे लगा देते हैं, 1-2 घंटे चार्जिंग होने के बाद वो जनाब 24-36 घंटे बल्कि इससे भी ज्यादा वक्त तक वो उसके अंदर सलाहियत पैदा हो जाती है कि बाहर से कोई चीज आए तो वो कबूल करे, आप कोई पैगाम भेजना चाहें तो वो चला जाए, उसकी बैटरी महफूज हो गई। इसी तरह ये रमजान अल मुबारक का महीना साल भर में 1 महीने की वर्कशॉप है, ये अमली वर्कशॉप है। हमेशा ही यही अल्लाह का कानून है, हमेशा ही अल्लाह रब्बुल इज्जत का यही तकाजा है कि मेरे बंदे गुनाहों से दूर रहें। ऐसा ही है ना, जैसे कोई बात पढ़ाई जाती है, दी जाती है, इदारा महसूस करता है कि तलबा को याद दहानी के लिए कोई वर्कशॉप रख दी जाए, वर्कशॉप में वो सारा दोबारा यादा कर दिया जाता है ताकि इसको पढ़े हुए मज़ामीन सारे दोबारा याद हो जाएं और ये अपने अंदर वो सारी मालूमात जमा कर ले, इसके लिए अमल करना आसान हो जाए। मेरे भाइयों बहन, ही अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसी तरह रमजान अल मुबारक का महीना हमारे लिए ये एक हमारी वर्कशॉप अमली तरबियत के लिए ये मुकर्रर फरमाया है, इसमें अपनी तरबियत करो। मैं जानता हूं मेरी जिंदगी की क्या कमजोरियां हैं, आप जानते हैं मेरी जिंदगी के अंदर क्या ऐब है, आपकी क्या कमजोरियां हैं। रोजे के साथ अहद करें
کہ آج میں اپنی زندگی پلٹنے لگا ہوں، پھر روزے کی لذت بھی آپ کو محسوس ہوگی اور اس کا نور بھی آپ کے دل کے اندر محسوس ہوگا۔ اللہ اکبر۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصوم جنۃ، صوم جنۃ، یہ ایک ایسی ڈھال ہے، جیسے ڈھال کے ذریعے دشمن کے حملوں سے اپنے آپ کو انسان بچا لیتا ہے، محفوظ کر لیتا ہے، بہنے ہی اسی طرح شیطان کے حملے، نفس امارہ کے حملے، ماحول کے حملے، ماحول کی وجہ سے، نفس امارہ اپنی دلی خواہشات کی وجہ سے، شیطان کے بہکاوے کی وجہ سے جو انسان گناہوں کی طرف جاتا ہے، اس ڈھال سے وہ حملے رک جائیں ہیں اور یہ اپنے آپ کو گناہوں سے محفوظ کر لیں۔ اس لیے فرمایا فَإِذَا كَانَ صَوْمُ أَحَدِكُمْ فَلَا يَسْخَبْ وَلَا يَرْفُثْ فَإِنْ صَابَّهُ أَحَدٌ أَوْ قَاتَلَهُ فَلْيَقُلْ إِنِّي امْرُؤٌ صَائِمٌ۔ جب کوئی تمہارا روزے رکھے تو اس کو کیا ہونا چاہیے؟ ہر لغو بات سے، بیہودہ بات سے بھی الگ ہو جائے۔ فلا یرفث، گندا مذاق بھی نہ کسی کو کرے۔ رفث کا معنی، رفث کا معنی گندی گفتگو بھی نہ کرے۔ اللہ اکبر۔ کجا یہ کہ گندگی میں واقع ہو۔ فلا یرفث ولا یسخب، بازاروں میں ایسے ہی چیختا چلاتا نہ پھرے، شرارتیں نہ کرتا پھرے، ادھم نہ مچاتا پھرے۔ حتیٰ کہ فَإِنْ صَابَّهُ أَحَدٌ أَوْ قَاتَلَهُ فَلْيَقُلْ إِنِّي صَائِمٌ إِنِّي صَائِمٌ۔ اگر کوئی اس کو گالی دے، اگر کوئی دوسرا اس کو گالی دے، کوئی دوسرا اس سے مخاصمت کرے، کوئی دوسرا اس سے لڑائی کرے، دوسرا اس سے جھگڑے پہ اتر آئے، اس کی گالی کے جواب میں بھی گالی نہ دے، اس کی لڑائی کے بدلے میں بھی لڑائی کے لیے تیار نہ ہو۔ ایک ہے کہ جناب روزے دار صاحب خود ہی اس کی زبان شتر بے مہار ہے۔ آپ اندازہ لگائیں اسلام چاہتا کیا ہے، روزہ تقاضا کیا کرتا ہے۔ ایک ہے کہ کوئی دوسرا گالی دے، گالی کے جواب میں بھی گالی کے لیے کھڑا نہ ہو، گالی نہ دے۔ کوئی دوسرا اس سے لڑائی کرے، یہ اس کے جواب میں بھی لڑنے کے لیے نہ اٹھ کھڑا ہو۔ کجا یہ کہ روزے دار خود یہ سارے کام کرتا پھرے۔ فرمایا اپنے آپ کو کہہ لے، یہ کہہ دے، کوئی گالی دے، کوئی لڑائی کرے، کوئی جھگڑا کرے، کوئی اسے الجھنا چاہے، جواب دے دے انی صائمن انی صائمن، بھئی میں تو روزے دار ہوں، میں تو روزے دار ہوں، میں نے یہ کام نہیں کرنا۔ یہ ہے روزہ۔ اسی لیے حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ روزہ یہ نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ میں نے کھانے پینے کو چھوڑ دیا تو میں روزے دار ہوں۔ محض کھانے پینے کے چھوڑنے کا نام روزہ نہیں ہے۔ فَلْيَسُمْ لِسَانُكَ وَسَمْعُكَ وَبَصَرُكَ، چاہیے جب تو روزہ رکھے تیری زبان بھی روزہ رکھ لے، تیری آنکھ بھی روزہ رکھ لے، تیرے کان بھی روزہ رکھ لیں، عَنِ الْكِذْبِ وَالْمَعَاصِمِ، جھوٹ سے اور گناہ کے کاموں سے۔ گناہ کا کام، جھوٹ کا عمل، زبان سے، کان سے، آنکھ سے، یہ کام فَلْيَسُمْ لِسَانُكَ، تیری زبان روزہ رکھ لے، تیرے کان روزہ رکھ لیں، تیری آنکھ روزہ رکھ لے۔ اگلا جملہ وَدَعْ عَزَ الْخَادِمِ، تیرا نوکر غلطی بھی کر لے تو اس کو برا بھلا اس کو تکلیف نہ دے۔ نوکر اپنا خادم اس کو بھی دکھ نہ دے۔ کجا یہ کہ ہمارے معاشرتی جرائم جو آپ بھی جانتے ہیں، میرے بھی سامنے ہیں، وہ رمضان میں 2 گنا ہو جائیں، 4 گنا ہو جائیں، نعوذ باللہ۔ فرمایا وَدَعْ عَزَ الْخَادِمِ، اپنے خادم کو تکلیف دینا، اس سے بھی توبہ کر لے، اس سے بھی رک جا۔ نوکر غلطی کر لے، نوکر کوئی کام نہ بھی کرے، اس
उसको दुख नहीं देना, उसको तकलीफ नहीं देनी। यही बस नहीं, अलैका बिस्सौम अलैका बिलवकार वस्सकीना यौम सौमिकुम, जिस दिन तेरा रोजा हो, तेरे ऊपर इज्जत हो, सुकूनत हो, इत्मीनान हो, राहत के साथ हो। ये नहीं जहां कहीं आज तो गर्मी पड़ी है, आज तो प्यास ने बुरा हाल कर दिया है, आज तो रोजा बड़ा लगा हुआ है, आज तो मर गए, आज तो लुट गए। नहीं, ऐसा नहीं। अलैका बिस्सकीनति वल वकार यौम सियामिकुम, अपने रोजे की हालत में इज्जत व वकार अपने ऊपर कायम रख। और आखिर पर एक बहुत ही अजीब बात कह दी, फरमाया तेरा रोजा और बगैर रोजे का दिन तू खुद तकड़ी में तोल के देख, वो एक जैसा नहीं होना चाहिए। वला यकुन यौम सौमिका व फित्रिका सवा, तेरा रोजा रखने वाला दिन और रोजा छोड़ने वाला दिन दोनों एक जैसे नहीं होने चाहिए। जिस दिन रोजा रखा है वो दिन तेरे किरदार के एतबार से, तेरे अमल के एतबार से अलग होना चाहिए, फर्क होना चाहिए। तुझे खुद पता हो, पहले मैं रोजे नहीं रखता था तो मेरी जिंदगी कैसे थी, मेरा किरदार क्या था, अब मैं रोजे रखता हूं तो मेरा अमल और मेरा किरदार क्या है। इन दोनों के अंदर कोई फर्क है? अगर ये फर्क महसूस हो जाए, अगर ये फर्क महसूस हो जाए तो तुम्हें मुबारक हो। फिर ये वो रोजा है जिसके बारे में हबीब किबरिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बुल आलमीन की तरफ से कहते हैं कि अल्लाह ताला फरमाते हैं अस्सौमु ली व अना अजज़ी बिही, ये एक रोजा भी मेरे लिए है, इसका बदला भी मैं ही दूंगा, इसके सवाब का भी किसी को पता नहीं कि इसका अजर सवाब कितना है। फिर ये रोजा है। और अगर इन चीजों को मद्देनजर ना रखा जाए, इन चीजों को मद्देनजर ना रखा जाए, रोजे का ये पैगाम ना लिया जाए, रोजे के इस मफहूम को अपने दिल में ना उतारा जाए, तो भाई सुन लो, प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इमाम इब्ने माजा रहमहुल्लाह अपनी हदीस में ये रिवायत लाए हैं अपनी किताब के अंदर, कम मिन साइमिन लैसा लहू मिन सियामिही इल्लल जूअ वल अतश व कम मिन काइमिन लैसा लहू मिन कियामिही इल्लस सहर। कितने क़यामत के दिन रोजेदार ऐसे आएंगे सिवाय भूख और प्यास के उनको कुछ नहीं मिलेगा। नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक, नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। फरमाया कितने रोजे रखने वाले ऐसे, लैसा लहू मिन सियामिही, नहीं है उसके लिए उसके उस रोजे से, इल्लल जूअ वल अतश, सिवाय भूख और प्यास के। व कम मिन काइमिन, कितने रातों को उठ के इबादत करने वाले, तहज्जुद पढ़ने वाले, तरावी पढ़ने वाले, लैसा लहू मिन कियामिही इल्ला सहर, उसकी नमाज तरावी, उसके क़ियामुल लैल, उसके रातों के जगराते का सिवाय जगराते के कुछ हासिल नहीं होता। रोजे का पैगाम ये है, अपने अंदर चेंजिंग पैदा करो, तब्दीली पैदा करो, और ये तब्दीली की ऐसी आदत डल जाए, ऐसा पक्का अमल हो जाए कि आपने हलाल चीजें खानी तरक्की हुई हैं, आपने हराम चीजों का जिंदगी भर इर्तिकाब नहीं करना, ये अल्लाह से अहद हो, फिर ये एक रोजा किस्मत को बदल जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। पिछले जुमे कुछ अहकाम बयान करने शुरू किए थे, इरादा तो आज भी ये था कि पहले खुतबे में बात मुख्तसर की जाए और दूसरे खुतबे में ये कुछ मसाइल बयान कर दिए जाएं। अगर माशा अल्लाह खान, अल्लाह ने जो चाहा सो हुआ। सहरी के बारे में मैंने ये बातें अर्ज की थी। सहरी का खाना बड़ा मुबारक खाना है, अगरचे ये खाना मुस्तहब है, मगर हत्तुल इम्कान कोशिश करनी चाहिए ये खाया जाए। बाज़ दफा ऐसे होता है कि आदमी सोया रह गया, नियत की थी रात को रोजा रखने की, सोया रह गया और वो सहरी के वक्त बेदार ना हो सका, तो वो क्या करे? बहुत कुछ दोस्तों ने मुझे फोन पर भी ये मसला पूछा है, अमली तौर पर ये पेश आ जाता है। क्या करते हैं दोस्त? कहते हैं चलो जी उठे हैं, जो फ्रिज खोलो, जो चीज आती है खा लो और रोजा हो गया। नहीं भाई, फजर तलू होने के बाद अगर इल्म भी हो गया कि फजर तलू हो गई है तो रोजेदार के लिए खाना पीना जायज नहीं। फजर तक खाया पिया जा सकता था,
फजर तुलू होने के बाद जानबूझकर किसी को खाने पीने की इजाजत नहीं। अगर आदमी इस तरह खा लेता है, पता चलने के बाद कि अज़ानें हो गई, फजर का वक्त हो गया, तो वो रोजा नहीं है, उसकी कदाई देना वाजिब है, उस रोजे की कदाई वाजिब है। हाँ, अलबत्ता अगर कोई आदमी नियत तो उसने की थी, जब बेदार हुआ बगैर खाए पिए रोजे की नियत कर ले और उसी तरह बगैर खाए पिए रोजे की नियत कर ले तो ये रोजा सही होगा। अगर वो उसको पूरा कर सकता है बगैर सहरी खाए और वो शाम तक उसी रोजे को पूरा कर ले तो रोजा सही है, क्योंकि उसने नियत की थी और नियत ही रोजे के लिए शर्त थी, सहरी खाना शर्त नहीं था। लेकिन अगर फजर तुलू होने के बाद जानबूझकर इल्म होने के बावजूद वो खाता पीता है तो फिर रोजा नहीं होगा, खा वो थोड़ा खाए खा वो ज्यादा खाए, उसकी कदाई उस पर वाजिब है।